वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिबतुस्सुमू शेखा मौजा बिन्त नासिर ने तालीम को हमलों से बचाने के मफहूम को अमली तौर पर नाफिज करने पर जोर दिया है। कतर की वजारती कौंसिल ने सैलाब निमटने के लिए सूडान के साथ यकजहती का इजहार किया है। और कतर ने कहा है कि अरब मसाइल के सिलसिले में उसका मुस्तकिल मौक़िफ़ है, जिसमें सर फहरिस्त मसला फ़लस्तीन है, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात ने अरब मुल्कों की उस करारदाद को नाकाम बना दिया है जिसमें इसराइल के साथ ताल्लुकात की बहाली की मजम्मत की गई थी। पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इदारा तालीम सबसे बाला या एजुकेशन अबव ऑल की CEO और अक़वाम मुत्तहिदा के पायदार तरक्की के अहदाफ का दिफा करने वाले ग्रुप की रुकन शेखा मौजा बिन्त नासिर ने तालीम को हमलों से बचाने के आलमी दिन के मौके पर मुनाक़िदा अक़वाम मुत्तहिदा की तक़रीब में शिरकत की। ये दिन इसलिए मनाया जाता है कि तनाज़ात के वक्त भी तालीम हासिल करने के हक़ की हिफाजत की जाए। इसी तरह तालीम को मुसल्लह तशद्दुद और जानबूझकर किए जाने वाले हमलों से बचाया जाए जिनका दुनिया भर में बच्चे शिकार होते हैं। साहिबतुस्सुमू ने आला सतही वर्चुअल फंक्शन का इफ्तिताह किया, जिसका एहतमाम एजुकेशन अबव ऑल और यूनिसेफ और यूनेस्को ने मुश्तरका तौर पर किया था। उन्होंने अपनी इफ्तिताही तकरीर में कहा कि बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफवर्जी करने वालों को नोट करने और उनका एहतसाब करने के लिए एक मुत्तहिदा बैनुल अक़वामी दावत की ज़रूरत है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इस दिन के मफ़हूम को ज़मीनी सतह पर भी बढ़ता जाएगा। इस आलमी तक़रीब में शिरकत के मौके पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा कि साहिब-ए-सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत हैं कि हंगामी हालात में तालीमी सिलसिले को बरकरार रखने के लिए फंडिंग करना कतर की जानिब से पेश की जाने वाली तरक्कियाती इमदाद में सर फहरिस्त है। तालीम को हमलों से बचाने के आलमी दिन की आला सतही तक़रीबात में अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी जनाब अंतोनियो गुतरेश, बेल्जियम के वज़ीर ख़ारजा और बराए उमूर दिफ़ा जनाब फिलिप जोफिन, यूनिसेफ की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मोहतरमा हेनरिटा फोर और यूनेस्को की असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल मोहतरमा स्टीफानिया जियानिनी ने भी शिरकत की। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी की सदारत में होने वाले काबीना के मामूल के इजलास में वज़ारती कौंसिल ने साहिब-ए-सुमू अमीर की जानिब से सैलाबों के असरात से निमटने के लिए सूडान को इमदाद रवाना करने की हिदायत को सराहा और सूडान के साथ यकजहती का इजहार किया। इजलास के दौरान काबीना ने कहा कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा। वज़ीर आज़म की जानिब से वज़ारतों और सरकारी इदारों को अपनी स्ट्रेटेजिक रिपोर्ट पेश करने की हिदायत के ज़िम्न में वज़ीर बराए ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन ने इजलास में अपनी वज़ारत का मुफस्सल मंसूबा पेश किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने एक टेलीफोन कॉल के दौरान तुनिस के नौमुंतखब वज़ीर आज़म जनाब हिशाम अल-मिशय्यशी को उनकी काबीना की हलफ बर्दारी के मौके पर मुबारकबाद पेश की और दो तरफ़ा ताल्लुकात और उनको मुख्तलिफ शोबों में फ़रोग़ देने के वसाइल के अलावा दीगर मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। रियासत कतर ने अरब लीग के सेशन नंबर 154 के वज़ारती इजलास में शिरकत की। इजलास में वज़ीर ममलिकत बराए उमूर ख़ारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी ने कतरी वफ़द की क़यादत की। इजलास के दौरान उन्होंने रियासत कतर की जानिब से सैलाब में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत पेश की और साहिब-ए-सुमू अमीर की जानिब से सैलाबों के असरात से निमटने के लिए इमदाद भेजने की हिदायत की तरफ इशारा किया। वज़ीर ममलिकत ने लुबनान की मदद के लिए बुलाई गई बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में साहिब-ए-सुमू अमीर की शिरकत और बैरूत पोर्ट धमाके के असरात से निकलने के लिए $50 मिलियन की इमदाद का भी तज़किरा किया।
اپنی تقریر میں انہوں نے مزید کہا کہ مسئلہ فلسطین کے بارے میں قطر اپنے موقف پر قائم ہے جو دو ریاستی حل، امن کے بدلے زمین اور عرب ملکوں کی امن پہل پر قائم ہے۔ وزیر مملکت نے لیبیا میں فوری فائر بندی کے متعلق اتفاق رائے کا خیر مقدم کیا۔ قطر ترقیاتی فنڈ نے یمن میں اقوام متحدہ کے ترقیاتی پروگرام کے لیے $2 ملین کا عطیہ دیا ہے۔ یہ رقم جنگ زدہ لوگوں کی مدد کے لیے اور ہنگامی حالت میں خرچ کی جائے گی۔ تیونس کے صدر جناب قیس سعید کے ساتھ قطر کے اٹارنی جنرل جناب ڈاکٹر علی بن فطیس المری نے ملاقات کی، جس کے دوران انسداد بدعنوانی یا کرپشن کی روک تھام اور قانون کی بالادستی قائم کرنے کے شعبوں میں آپسی تعاون کو مضبوط کرنے کے وسائل پر بات چیت کی گئی۔ اٹارنی جنرل نے بعد ازاں پارلیمان کے اسپیکر جناب راشد الغنوشی کے ساتھ بھی ملاقات کی اور متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ریاست قطر نے افغان دارالحکومت کابل میں ملک کے نائب صدر کے قافلے پر حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ اس حملے میں متعدد افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ دہشت گردی کے خلاف مستقل موقف کو دہراتے ہوئے وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ قطر اسباب و محرکات سے قطع نظر ہر طرح کے تشدد اور دہشت گردی کو مسترد کرتا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر کامیابی کے ساتھ کورونا وائرس کووڈ-19 کا مقابلہ کر رہا ہے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا کہ کل 9 ستمبر کو ملک میں کووڈ-19 کے 267 نئے کیس درج کیے گئے، جن میں سے 252 مقامی کیسز ہیں اور 15 ایسے افراد ہیں جو حال میں سفر سے لوٹے ہیں اور ہیلتھ کوارنٹین میں ہیں۔ اس کے علاوہ مزید 249 افراد صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح ریکور ہونے والوں کی کل تعداد 1,17,746 ہو گئی ہے۔ اس بیماری کو کنٹرول کرنے میں احتراز ایپلیکیشن کو مزید فعال بنانے کے لیے رواں ماہ کے وسط سے ایک نیا فیچر ایڈ کیا جا رہا ہے جو خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہوگا جو کوارنٹین میں ہیں۔ دوسری جانب متعلقہ اداروں نے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی خلاف ورزی کرنے والے مزید 5 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ ان افراد نے اس عہد نامے پر دستخط کیے تھے جس میں لکھا ہے کہ خلاف ورزی کی صورت میں ان سے قانونی باز پرس کی جائے گی۔ ادھر عالمی سطح پر اس بیماری سے 9 لاکھ سے زیادہ افراد کی جان جا چکی ہے، جن میں 1/3 لاطینی امریکہ کے ملکوں اور کیریبین کنٹریز میں ہیں، جس کے بعد یورپی ملکوں کا نمبر آتا ہے۔ سب سے زیادہ اموات امریکہ میں ہوئی ہیں، اس کے بعد بھارت اور پھر میکسیکو ہے۔ انگلینڈ میں کووڈ-19 کی یہ بیماری دوبارہ لوٹ آئی ہے، جس کے بعد وزیر اعظم بورس جانسن نے سخت اقدامات کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اور اسرائیل اور امارات کے مابین تعلقات کی بحالی کے ضمن میں عرب لیگ کے وزرائے خارجہ کی سطح کے اجلاس میں UAE نے عرب ملکوں کی اس قرارداد کی شد و مد کے ساتھ مخالفت کی جس میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بحالی کی مذمت کی گئی تھی۔ امارات کا یہ موقف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس اعلان کے بعد سامنے آیا ہے جس میں کہا گیا تھا کہ رواں ماہ کی 15 تاریخ کو وائٹ ہاؤس میں باقاعدہ UAE اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کی بحالی کے حوالے سے معاہدے پر دستخط کیے جائیں گے۔ اور مشرق وسطی میں امریکہ کی فوجی قیادت نے اعلان کیا ہے کہ وہ عراق میں اپنے فوجیوں کی تعداد کو کم کر کے 3,000 کر رہا ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ افغانستان سے امریکی فوجوں کو نکالنے کے بارے میں بھی ایسا ہی اعلان جاری کریں گے۔ یاد رہے کہ امریکہ میں صدارتی انتخابات کو اب 2 ماہ سے بھی کم کا وقت رہ گیا ہے۔
آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحبۃ السمو شیخہ موضہ بنت ناصر نے تعلیم کو حملوں سے بچانے کے مفہوم کو عملی طور پر نافذ کرنے پر زور دیا ہے۔ قطر کی وزارتی کونسل نے سیلاب کے اثرات سے نمٹنے کے لیے سوڈان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے، اور قطر نے کہا ہے کہ عرب مسائل کے سلسلے میں اس کا مستقل موقف ہے، جن میں سر فہرست مسئلہ فلسطین ہے، جبکہ متحدہ عرب امارات نے عرب ملکوں کی اس قرارداد کو ناکام بنا دیا ہے جس میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بحالی کی مذمت کی گئی تھی۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اردو ریڈیو قطر FM 107 ہے۔ اب آپ عبید طاہر سے آج